नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन या रब्बुल आलमीन। आज हम सूरह अल बकरा की आयत नंबर 218 और 219 को अशरा कुरान में ठहरा कर देखते हैं। सबसे पहले हम आयत नंबर 218 देख लेते हैं। इसमें कोई खास इख्तलाफ नहीं है। उलाइका पर मद्दे मुत्तसिल है और आमनू पर मद्दे बदल है। कालून पहले तवस्सुत लेकर आएंगे मद्दे मुत्तसिल पर, फिर वर्ष अपना तूल लेकर आएंगे, फिर तवस्सुतुल बदल के साथ और तूलुल बदल के साथ अपना तूल लेकर आएंगे। तो पहले हम पढ़ देते हैं पहले हम वर्ष के सबसे पहले हम कानून के लिए पढ़ते हैं, उसके बाद फिर हम वर्ष की तवस्सुतुल बदल, वर्ष का कसरुल बदल के साथ तूल लेकर आएंगे और फिर वर्ष का तवस्सुतुल बदल और तूलुल बदल लाएंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हाजरू वजाहदू फी सबीलिल्लाहि उलाइका यरजूना रहमतल्लाहि वल्लाहु गफूरुर रहीम। वर्ष का कसर बदल मुवाफिक होकर आगे आ गया था, वो तूल करेंगे। उलाइका यरजूना रहमतल्लाहि वल्लाहु गफूरुर रहीम। वर्ष का तवस्सुतुल बदल और फिर तूलुल बदल करते हुए वर्ष आयत मुकम्मल कर देंगे। इन्नल्लज़ीना आमनू आमनू वल्लज़ीना हाजरू वजाहदू फी सबीलिल्लाहि उलाइका यरजूना रहमतल्लाह वल्लाहु गफूरुर रहीम। आयत नंबर 218 हमने देखी, अब आयत नंबर 219 की तरफ जाते हैं। यहाँ पर जो है वो वलमईसिर पर पहला वक्फ करेंगे। यस अलूना का पर मुतवी का सकता होगा खल्फुल आशिर का। यस अलूना का अनिल खमरी वल मैसिर तवी यस अलूना का अनिल अनिल खमरी वल मैसिर। उसके बाद मिन नफ़इही माँ पर हम अपना वक्फ करेंगे और यहाँ पर जो हमारे पास वजह है वो ये कि हमज़ा और किसाई ने यहाँ पर पढ़ना है इस्मुन कसीरुन, बाकी तमाम कुराने पढ़ना है इस्मुन कबीरुन। और वर्ष की यहाँ पे तरकीक भी बन रही है और खलफ का अदम गुन्ना भी बन रहा है। तो पहले हम कानून के लिए लेकर आएंगे। कुल फीहिमा कुल फीहिमा इस्मुन कबीरुन व मनाफिउ लिन्नासि व इस्मुहुमा अकबरु मिन नफ़इहिमा। दूरी बस्ती माला करेंगे। लिन्नासि व इस्मुहुमा अकबरु मिन नफ़इहिमा। कानून का तवस्सुत। कुल फीहिमा इस्मुन कबीरुन व मनाफिउ लिन्नासि व इस्मुहुमा अकबरु मिन नफ़इहिमा। दूरी बस्ती का इमाला। लिन्नासि व इस्मुहुमा अकबरु मिन नफ़इहिमा। किसाई इस्मुन कसीरुन पढ़ेंगे। इस्मुन कसीरुन व मनाफिउ लिन्नासि व इस्मुहुमा अकबरु मिन नफ़इहिमा। वर्ष तूल करेंगे, तरकीक लेकर आएंगे, आगे फिर तूल करेंगे, फिर तरकीक लेकर आएंगे। कुल फीहिमा
اسم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. خلا قدم نہ کریں گے طول لے کر آئیں گے. اسم کبیر، حمزہ نے کثیر پڑھنا ہے. اسم کثیر ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. خلات غنہ کے ساتھ طول لے کر آئیں گے. اسم کثیر، اسم کثیر ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. یعقوب فیہما کہیں گے اور کسر کریں گے. قل فیہ، قل فیہما اسم کبیر ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. آیت کے اگلے حصے کی طرف جاتے ہیں. قل العفو پر بصری کو اشمام کرنا ہے، انہوں نے پڑھنا ہے قل العفو. اور یسألونک پر خلف العاشر کا سکتہ ہوگا. یسألونک ماذا ينفقون قل العفو، قل العفو. یسألونک ماذا ينفقون قل العفو. اس کے بعد ہم آیت مکمل کرتے ہیں. لکم الآیات پر ساکن الموصول بھی ہے اور مد بدل بھی ہے، اور لکم پر میم الجمع ہے. تو پہلے ہم قانون کے لیے پڑھتے ہیں. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. قانون کا صلہ لعلكم تتفكرون. ورش کا کسر بدل تو قالون کے ساتھ خیر موافق ہی ہو گیا تھا، لیکن کسر بدل موافق اس وجہ سے نہیں ہو سکتا کیونکہ یہاں پر ہمارے پاس نقل الحرکہ بھی ہے. جو ہم نقل الحرکہ کے ساتھ مد کسر بدل کریں گے تو ورش کے لیے ہمیں علیحدہ وجہ لے کر آنی پڑے گی. تو اس وجہ سے ہم ورش کی نقل کرتے ہیں اور ساتھ میں کسر بدل ہوگی، اور پھر یہاں پر نقل کے ساتھ توسط البدل ہوگی اور طول البدل ہوگی. تو پہلے ہم قانون کے لیے پڑھ لیتے ہیں عدم صلہ اور پھر صلہ. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. لعلكم تتفكرون. ورش اپنی تینوں وجوہ لے کر آئیں گے، کسر بدل، توسط بدل اور طول بدل. لکم الآیات، لکم الآیات، لکم الآیات لعلکم تتفکرون. حمزہ کا سکتہ لکم الآیات لعلکم تتفکرون. اس کے ساتھ ہی ہماری آیت بھی مکمل ہوئی. ہم نے دیکھی آیت نمبر 218 دیکھی، اشرا کو راکو اس میں ٹھہرایا. اسکرین پر آپ کے سامنے تمام وجوہ لکھی ہوئی آ رہی ہیں. اس کے بعد ہم نے 219 دیکھی، اس میں ہم نے میسر پر پہلا وقف کیا اور قرآ کو ٹھہرایا. پھر ہم نے من نفعہما پر وقف کیا اور قرآ کو ٹھہرایا. پھر ہم نے قل العفو پر وقف کیا اور قرآ کو ٹھہرایا، اور پھر ہم نے آیت مکمل کر دی اور قرآ کو ٹھہرایا. اسکرین پر آپ کے سامنے تمام وجوہ لکھی ہوئی آ رہی ہیں. امید ہے دہرائی کرنے میں آپ کو آسانی ہوگی. فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.